मुफ्ती मुर्तज़ा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तज़ा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन घंटी को दबाना ना भूलें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ فَأَنجَيْنَاهُ وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ وجعلناها آية للعالمين صدق الله ومولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت ہی رحم والا ہے۔ اور یقینی طور پر وہ اپنے بوجھ کو اٹھائیں گے اور بوجھ اٹھائیں گے، اپنے بوجھ کے ساتھ اور بھی بوجھ، اور ان سے سوال کیا جائے گا قیامت کے دن اس کے بارے میں جو وہ جھوٹی باتیں بناتے تھے۔ اور تحقیق کہ ہم نے بھیجا نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف، پھر ٹھہرے وہ ان میں 1000 سال مگر 50 سال کم۔ پھر ہم نے ان کو پکڑا طوفان نے، اور وہ ظالم تھے۔ پھر ہم نے بچایا اس کو اور کشتی والوں کو، اور ہم نے بنایا اس کشتی کو نشانی جہان والوں کے لیے۔ قرآن مقدس کی آپ حضرات سورہ عنکبوت سن رہے ہیں۔ اللہ کے فضل اور کرم سے ہماری تفسیر کا یہ 20واں پارہ ہے۔ الحمدللہ 20واں پارہ بھی ختم ہونے والا ہے۔ سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 13، 14 اور 15 تین آیتیں آپ حضرات کے سامنے تلاوت ہے۔ ان آیتوں سے پہلے جو درس اور جو سبق تھا وہ اس کے بارے میں تھا کہ لوگوں میں سے بعض آدمی منافقت کی زندگی گزار رہے ہیں، جو زبان سے تو یہ کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم مومن ہیں، لیکن جب ان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے اللہ کے راستے میں تو فوراً یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ یہ اللہ کا عذاب ہے، اور جب اللہ کی فتح اور نصرت اور کامیابی مسلمانوں کو ملتی ہے تو پھر یہ کہنے لگتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ میں ہیں۔ اور اللہ رب العزت ان کے دلوں کی باتوں کو خوب جانتا ہے کہ یہ مومن ہے یا نہیں ہے، اور مومن ہے تو کس اعتبار سے ہے۔ اللہ رب العزت ان کی چال بازیاں، ان کی دغا بازی جاننے کے لیے مسلمانوں کے اوپر حالات لاتے ہیں تاکہ غلط اور صحیح چھٹ جائے۔
ऐसे ही ये भी फरमाया कि बाज कुफार मुसलमानों को नो मुस्लिम जो मुसलमान नए नए हुए थे उनको बहकाया करते थे, यूं कहा करते थे कि तुम हमारे रास्ते पर चलो, अपने बाप दादाओं के दीन पर चलो, ये नया दीन इख्तियार ना करो, कुछ नहीं होगा, ना हश्र है ना नश्र है, ना कब्र है ना जन्नत है ना दोज़ख, ऐसे ही चल रहा है काम, तुम हमारी बात पर चलो, मरने के बाद कुछ नहीं, अपनी मजे की जिंदगी गुजारो, क्यों पाबंदियों के अंदर जकड़ रहे हो कि ये नहीं करना वो नहीं करना, सब कुछ करो, खाओ पियो मौज लो, कुछ ना नमाज पढ़ने की जरूरत है ना कुछ है। अगर कुछ ऐसा हुआ, बात ऐसी हो गई कयामत के दिन, अगर कयामत कायम हो भी गई और तुम पकड़े गए तो तुम हमारा नाम ले दियो, बस हम बचा, फिर हम देख लेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसका जवाब दिया था कि ये कुछ नहीं उठाएंगे आपके गुनाहों को, ये झूठे लोग हैं, आपको बातें बनाकर बहकाने गुमराह करने के पीछे लगे हुए हैं। आज के सबक में उसी बात को बताने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि ये अपने बोझ उठाएंगे, यानी जो ये कह रहे हैं कि हम तुम्हारे गुनाहों को उठा लेंगे, हम तुम्हें बचा लेंगे, तुम हमारी मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारो, अपने बाप दादाओं के दीन को छोड़कर नया दीन इख्तियार ना करो। नए नए मुसलमान को जो ये बात कहते थे तो कुरान ने कहा वला यहमिलुन्ना अस्कालहुम, वो अपने बोझ तो उठाएंगे ही, व अस्कालम मा अस्कालिहिम, जिन लोगों को इन्होंने गुमराह किया है उनके भी बोझ इनके ऊपर रखे जाएंगे। तुम्हें बहकाने के नतीजे में अगर तुम अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान से अगर तुमने मुंह मोड़ लिया तो जितने गुनाह तुम करोगे और जो कुफ्र का जो गुमराही का जो वबाल है ये इनके ऊपर भी पड़ेगा और तुम्हारे ऊपर अलग रहेगा। ऐसा नहीं कि तुम बच जाओगे, तुम्हारे ऊपर अलग रहेगा, इनके ऊपर अलग रहेगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स हिदायत के काम किसी काम की तरफ दावत दे उसे उन लोगों के अजरों में से अजर मिलेगा। जो लोग किसी को हिदायत दे, किसी अच्छे काम की दावत दे हिदायत की तरफ, और जो उसकी पैरवी करेंगे ये उनके अजरों में से कुछ कमी नहीं होगी। यानी जिन लोगों को दावत दी उसने नमाज की, ज़कात की, मजहब इस्लाम की और उसने कबूल कर लिया, तो ऐसी सूरत में जितना ये नेक अमल करेगा अब इसके नेक अमल का हिस्सा इसको भी पहुंचेगा जिसकी बात पर ये चला है, और उसके अजर सवाब में रत्ती बराबर कम नहीं होगा, उसका अपना अलग रहेगा। जैसा कि गुनाह के बारे में हदीस शरीफ है कि दुनिया के अंदर जितने भी कत्ल व किताल होते हैं ये हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ये गुनाह हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उस बेटे को भी पहुंचता है जिसने सबसे पहले दुनिया के अंदर कत्ल किया था अपने भाई, उसको भी गुनाह पहुंचता है। दुनिया के अंदर कयामत तक जितने भी कत्ल किताल होंगे उसका गुनाह उसको भी पहुंचेगा जो आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बेटा। तो जैसे ये गुनाह का हिस्सा हदीस शरीफ में आया कि उसको भी पहुंचता है, ऐसे ही नेकी और अज्र की दावत देने वाले को उसकी सवाब में से वो उसका जो सवाब है उस हिदायत के नतीजे में वो तो मिलेगा ही, लेकिन उसको और मजीद हिदायत का सवाब उसकी तरफ से भी पहुंचेगा जो उसकी बात पर चला। तो हम लोगों को अच्छी बात बताए, हम लोगों को अल्लाह की तरफ की दावत दे, अल्लाह रब्बुल इज्जत तौफीक दे दे हमारे कहने सुनने से किसी एक को, हमारा काम सीधा हो जाएगा। हम मर जाएंगे लेकिन उसका वो नमाज पढ़ेगा, वो रोजे रखेगा, वो ज़कात देगा, वो हज करेगा, वो तस्बीह पढ़ेगा, हमें कब्र के अंदर उसका सवाब पहुंचता रहेगा और उसके सवाब में कुछ कमी नहीं होगी।
تو اسی کو یہاں پر فرمایا کہ ایسے ہی گناہگار آدمی، جو شخص کسی کو گمراہ کرنے کی کسی کام کی طرف دعوت دے گا، حدیث شریف میں آیا اس پر ان لوگوں کے گناہوں جیسا گناہ ہوگا جو اس کی پیروی کریں گے، یہ ان کے گناہوں میں سے کچھ کمی نہیں ہوگی۔ یعنی جس طریقے سے گناہ کی دعوت دی کسی نے کہ چلو وہاں چل رہے ہیں، میلہ ہے یا کچھ گانے ہیں، یا کسی نے کہا کہ چھوڑ کیا مذہب اسلام کے اندر پھرتا ہے، اور اس کی بات کو اس نے مان لیا، تو اب اس کو گناہ تو ملے گا ہی، یہ تو گناہ اس کا ہے ہی، اس نے چھوڑا ہے مذہب اسلام کو، اس نے اللہ کے حکم کو توڑا ہے، لیکن اس حکم کو توڑنے کے نتیجے میں جو سبب بنا ہے اس کے اوپر بھی اس کے گناہ ہے، جتنا گناہ اس کو ملے گا اتنا ہی اس کے اوپر بھی رکھا جائے۔ یہ ہے حدیث شریف۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی جان ظلم سے قتل نہیں کی جاتی مگر آدم علیہ السلام کے پہلے بیٹے پر اس کے خون کا ایک حصہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ پہلا شخص تھا جس نے قتل کا طریقہ شروع کیا۔ تو دیکھیے کہ جو قتل کا کسی نے کوئی گناہ ایجاد کیا، ایسے ہی سمجھ لیجئے آج کل جو ہمارے نوجوان بھائی یوٹیوب پر گانے چھوڑ رہے ہیں، اب جتنے گانے سنیں گے لوگ ان کو تو گناہ ہوگا ہی، لیکن اس گناہ کے سننے کا جتنا گناہ اس کو ملے گا اتنا ہی اس کو بھی پہنچے گا جتنا اس کو یوٹیوب پر چھوڑا ہے۔ کسی نے کوئی بھی گناہ کا کام یوٹیوب کے اوپر چھوڑا ہے، آج کل تو یہ سب سے آسان ہو گیا گناہ پہنچنے کے لیے اور دعوت دینے کے لیے۔ اگر کسی نے اچھا کام ایجاد کیا ہے تو جتنے لوگ اس کی بات کو سنیں گے، ہدایت پر آئیں گے، تو ان کو تو ثواب ملے گا ہی، لیکن اس کو بھی ثواب پہنچے گا جو اس کا سبب بننا ہے۔ اس لیے ہم نے یہ چینل اس لیے چلایا ہے اپنا، تاکہ جس راستے سے لوگ گمراہ ہو رہے ہیں، نوجوان ساتھی گمراہ ہو رہے ہیں اور گناہ کی جس راستے سے دی جا رہی ہے اسی راستے سے ہدایت پہنچائے لوگوں کو، اسی راستے سے ہم اپنے نوجوان بھائیوں تک، اپنی بہنوں تک، اپنے بھائیوں تک ہم صحیح بات پہنچائے تاکہ غلط بات سے بچے اور صحیح راستے پر چلے۔ اس لیے چینل ایجاد کیا ہے، کیونکہ آج کل مسجدوں کے اندر لوگ اتنے نہیں آ رہے ہیں، قرآن کے پاس اتنے بیٹھ نہیں رہے، تو بچے بیٹھے ہوئے ہیں، اکثر لوگ گھروں کی زینت بنے ہوئے ہیں اور موبائل کھول کر صبح صبح کھول لیتے ہیں اور پھر شام کو ہر وقت موبائل ہاتھ میں ہے۔ تو اس لیے ہم نے وہ راستہ اختیار کیا ہے جس راستے کو اللہ رب العزت نے آج دعوت کے لیے آسان کر دیا ہے۔ تو جو گناہ کی دعوت دے گا اس کو گناہ کا وہ حصہ پہنچے گا وہاں پر، اور جو ہدایت کی بات بتائے گا ہدایت کا ثواب اس کو پہنچے گا۔ یہ حدیث شریف آپ کے سامنے موجود ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے۔ اسی کو یہاں پر قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ، اور وہ ضرور بھی ضرور البتہ اپنے بوجھ کو اٹھائیں گے، یعنی جو گمراہ کر رہا ہے، جو گناہ کو پہنچا رہا ہے لوگوں تک، یہ اپنا گناہ تو اٹھائے گا ہی، وَأَثْقَالًا مَّعَ أَثْقَالِهِمْ، اور گناہ کے اٹھانے کے ساتھ ساتھ ان کے گناہ، اپنے گناہوں کے ساتھ ساتھ اور گناہ اٹھائے گا۔ اور بوجھ اٹھائے گا کا مطلب گمراہی کا اور بوجھ جو لوگ گمراہ ہوئے ہیں وہ بھی اس کے اوپر لاد دیے جائیں۔ وَلَيُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ، اللہ رب العزت یہ کہہ رہے ہیں، جو انہوں نے لوگوں نے یہ کہا نا کہ ہم دیکھ لیں گے قیامت کے دن، ہمارا نام لے دیو مشورہ کہ جی ان کے مشورے سے ہم نے ایسا کیا تھا۔ اللہ یہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں سے اللہ کل قیامت کے دن کھڑا کر کے پوچھے گا، تم نے یہ جھوٹی بات بنائی تھی کیوں؟ اس جھوٹی بات کے کہنے پر ان کو سزا الگ ملے گی۔ اگر کوئی یہ کہہ دے نا کہ چلو میرا نام لے دیے، میں ذمہ دار ہوں تیرا یار، تو اللہ رب العزت اس ذمہ دار کو کھڑا کر کے پوچھیں گے تو نے یہ ذمہ داری لی تھی کیوں، اور اس کا تیرے اوپر کیا دلیل تھی کہ ایسا ہو جائے گا؟ تو اس کی سزا اس کو الگ ملے گی۔ جو لوگوں یہ نئے نئے مسلم کو ستا رہے تھے اور کہہ رہے تھے، اس کی سزا ان کو الگ ملے گی۔
आगे फरमाया वलक़द अरसलना नूहन इला कौमिही। अब पिछले सबक में, पिछली आयतों में मुसलमानों को सताने की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ और सताने की जो बातें थी, अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पैगंबरों के वाकयात सुनाए हैं और यूं कहा कि ये जो तकलीफ है इसको नया ना समझो, ये तकलीफ पुरानी चलती आ रही है ईमान वालों के साथ में। हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वाकया और किस्सा बयान किया है सबसे पहले। और हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का किस्सा इसलिए सबसे पहले बयान किया कि कुफ्र के मुकाबले में और शिर्क के मुकाबले में सबसे पहले पैगंबर है जिन्होंने दावत दी। कुफ्र और शिर्क के मुकाबले में सबसे पहले पैगंबर हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम है और बहुत लंबे जमाने तक इन्होंने लोगों को समझाया और लोगों की रहबरी की है। तो इसमें एक तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि ए नबी, आपको जो सता रहे हैं, लोग तकलीफ पहुंचा रहे हैं, और इस तकलीफ के नतीजे में मुसलमान कश्ती में सवार होकर हबशा पहुंचे हैं। जब मुसलमानों को जीना दोभर हो गया मक्के के अंदर, तो फिर कश्ती में बैठ करके हबशा पहुंचे हैं, यानी हिजरत की है। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आ गए तो ये सहाबा फिर अपनी कश्ती के जरिए मदीना आए हैं। तो जिस तरीके से ए पैगंबर आपके सहाबा ने कश्ती सवार होकर के अपनी जान बचाई है, इसी तरीके से हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके मानने वालों को हमने कश्ती में सवार करके उनको बचा लिया और बाकी को हमने डबो दिया। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस वाक़े को नकल किया है। फरमाया वलक़द अरसलना नूहन इला कौमिही, और तहकीक के हमने भेजा नूह को इला कौमिही, उसकी कौम की तरफ। फलबिसा फीहिम अल्फ सना, फंस रहे उनमें 1000 साल। इल्ला 50 आमा, 50 साल कम। हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हजरत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत से मालूम होती है कि हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 40 साल की उम्र में नबूवत से सरफराज फरमाया, नबी बनाया, और 950 बरस तक मुकम्मल रात और दिन और सुबह और शाम कौम के पत्थर खाते रहे, कौम के थप्पड़ खाते रहे, कौम की तरफ से अजियतें पहुंचती रही, और बराबर ये कम अज कम 910 साल कम अज कम इन्होंने तबलीग की है और मुसलमानों को और काफिरीन और मुशरिकीन और मुआनिदीन को समझाते रहे। तो ए पैगंबर, आपको अगर इस 23 साला मुद्दत में जो तकलीफ पहुंच रही है, इससे पहले हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कम अज कम 950 बरस सताया गया है। इसलिए आप अपनी इस तकलीफ को हल्का समझो, तसल्ली देने के लिए। जैसे किसी को कहते मैंने तो उसको बहुत मारा है, उससे पहले तुझे तो कुछ भी नहीं किया, तो इस आदमी के दिल में आती है हाँ भाई अब मुझे हाँ कमी है, तो तसल्ली मिलती है। तो ऐसे ही हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कौम को समझाया, समझाते रहे, हिम्मत नहीं हारी। ये नहीं कि आज मुझे बहुत मार दिया गया और आज मैं नहीं जाऊंगा तबलीग के अंदर, ऐसा नहीं है। तकलीफ सहते रहे, बल्कि रिवायतों में बल्कि किताबों के अंदर और उलमा बयान करते हैं कि हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कौम मारती थी पत्थरों से और वो बेहोश होकर गिर जाया करते थे। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम आया करते थे और फिर उनको उठाया करते थे और उनको साफ किया करते थे झाड़ करके, जो रेत वगैरह उनके ऊपर लगी, वो खून लगा हुआ था, और फिर पूछते हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरा क्या काम है, फिर कहते हो कि वही काम है जो कल था। तो भाई मुसलमानों का काम भी तबलीग है, दावत है। हर इंसान दावत के लिए दुनिया में भेजा गया है कि वो अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाए, अल्लाह की आवाज लगाए, एक अल्लाह। दुनिया के अंदर इलेक्शन होते हैं, इलेक्शनों के अंदर अपनी अपनी पार्टी वाले अपनी अपनी
नारे लगाते फिरते हैं और अपने अपने बैनर छुपाए फिरते हैं, और उनकी एक ही आवाज आती है, उसे वोट दो, फुला को वोट दो, फुला को वोट दो। एक ही आवाज होती है उनकी रात दिन। तो इसलिए सारे पैगंबरों ने एक ही अल्लाह की तरफ दावत दी है, और सारे पैगंबरों के मानने वालों ने एक ही अल्लाह की तरफ दावत दी। तो ऐसे तरीके से हजरत नूह अलैहिस्सलाम को 40 साल में नबूवत मिली, और 950 बरस के बाद जब इनकी कश्ती जूदी पहाड़ पर ठहरी, और जूदी पहाड़ पर ठहरने के बाद जब पानी सूख गया, उसके बाद फिर जमीन पर जो उतरे हैं हजरत नूह अलैहिस्सलाम और उनके मानने वाले और जानवर जो भी थे कश्ती में सवार, फिर 60 साल तक हजरत नूह अलैहिस्सलाम जिंदा रहे हैं। इस एतबार से हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र 1050 साल की हुई है। इतनी लंबी उम्र किसी नबी की नहीं, और इतनी लंबी दावत किसी नबी ने नहीं दी है। सबसे पहले पैगंबर हैं जिन्होंने इतनी लंबी दावत दी है, इतनी लंबी तबलीग की है। 950 बरस बहुत लंबा जमाना होता है, बहुत लंबा, कई पीढ़ियां। यानी काफिर लोग, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनकी कौम को ढील भी बहुत दी है। 950 बरस खाते रहे, पीते रहे, फूलते रहे, फलते रहे, शान और शौकत के साथ जीते रहे। कितनी लंबी ढील चली है। इतनी लंबी ढील किसी पैगंबर की उम्मत को नहीं मिली है जितनी लंबी ढील हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत को मिली। ताकत के अंदर, मालदारी के अंदर बहुत ऊंचे दर्जे पर पहुंचे हुए लोग थे। वो अपनी मनचाही जिंदगी गुजार रहे थे, कारोबार बढ़िया चले हुए थे, लंबी लंबी उम्रें थी, मौज की जिंदगी गुजार रहे थे। लेकिन जब अल्लाह का अजाब आया तो फिर उनके कारोबार भी, उनके घर बार भी, और वो भी सब सफाया कर दिया। बस वही जिनको वो हकीर समझते थे मुसलमानों को, और जिस पैगंबर को वो ये समझते थे कोई सहारा नहीं है, फिर वही बचे हैं। और उसी के बाद फिर दुनिया के अंदर आज हम नस्ल उसी कश्ती के सवार होने वालों की नस्ल है। हम नए तरीके से पैदा नहीं हुए, फिर हम उन्हीं कश्ती में सवार होने वालों की नस्ल है जो हम यहां बैठे हुए हैं। और ये अल्लाह का इनाम है कि अल्लाह ने हमें हिदायत पर रखा है आज। नहीं तो उसी कश्ती में सवार होने वालों में आज काफिर और मुशरिक भी है। देख लीजिए कितना लंबा हुजूम है और किस कदर तमाशाई बने हुए हैं। उसी कश्ती में सवार होने वालों की औलाद है वो भी, क्योंकि नस्ल ही फिर वहां से चली है हजरत आदम अलैहिस्सलाम की। इसलिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है, यानी दूसरे आदम, क्योंकि उनकी नस्ल से फिर ये चलिए कश्ती में सवार होने वालों की। तो बहरहाल हम उसी कश्ती में सवार होने वालों के आल औलाद हैं। हमें अपने ईमान को बचाने के लिए फिर से कश्ती में सवार होना पड़ेगा, और वह कश्ती क्या है? कुरान और हदीस। जो इस कश्ती में सवार होगा वही फिर बचेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ये बताना चाहते हैं अपने पैगंबर को इन वाकयात से और कुरान करीम की इन आयात से, ए पैगंबर, जैसे इतनी लंबी दावत के बाद, इतनी लंबी तबलीग के बाद, जैसे हजरत नूह अलैहिस्सलाम और उनके मानने वाले ही बचे हैं और गलबा उन्हीं को मिला है और जीत उन्हीं की हुई है, ऐसे ही जीत आप ही की होगी और गलबा आप ही को मिलेगा और आप ही कामयाब होंगे। तो आज दुनिया चाहे कितनी भी हमारे ऊपर हंस रही है, कितनी भी तमाशा कर रही है हमारा, लेकिन जीत हमारी ही है। जीत हमारी होगी, हमारी हुई है और होगी, क्योंकि जब तक हम मौजूद हैं तो ये काफिर भी मौजूद है। जब हम चले जाएंगे तो फिर ये काफिर भी नहीं रहेंगे। हमारा वजूद, हमारा रहना इन लोगों के लिए रहने का जरिया है, सबब है, लेकिन ये लोग समझते नहीं। जो लोग अल्लाह अल्लाह कर रहे हैं, जो लोग अल्लाह के दीन पर चल रहे हैं, उन्हीं के सदके से ये लोग खा रहे हैं। नहीं तो हदीस शरीफ में आया कि अगर दुनिया के अंदर एक भी अल्लाह अल्लाह कहने वाला न रहेगा, अल्लाह इस दुनिया को खत्म कर देंगे। ऐसे ही अगर अल्लाह की नजर में इस दुनिया की कोई कीमत होती तो काफिर को एक घूंट पानी का ना दिया जाता, मुसलमान को ही मिलता सब कुछ।
لیکن اللہ کی نظر میں اس دنیا کی کوئی حیثیت نہیں، کیونکہ ختم ہونے والی چیز ہے، اور ختم ہونے والی جو چیز ہوتی ہے وہ مالک کی نظر میں کچھ نہیں ہوتا۔ لیکن ہم نے اس دنیا کو ثابت رہنے والا سمجھ لیا، اس لیے ہم دکانوں میں لگے ہوئے ہیں، کاروبار میں لگے ہوئے ہیں، اللہ کے حکم ٹوٹ رہے ہیں تو ٹوٹ رہے ہیں۔ اللہ کے دین کی کوئی دعوت نہیں ہمارے یہاں، مزاجی نہیں ہے شریعت، دین کی دعوت کا ہمارے یہاں مزاجی نہیں ہے۔ ایک دوست کے پاس 1 گھنٹہ بیٹھ کر اٹھ رہا ہے، لیکن اسے اچھی بات نہیں بتا کر اٹھ رہا کہ تو نماز بھی پڑھا کر، یہ مزاج ہے ہمارے، اور اس میں ہم اپنی بہادری سمجھتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائی قرآن کو سمجھو، قرآن کیا کہہ رہا ہے، کس طریقے سے آج اگر تم اس کام کو کرو گے تو جیت ہماری ہوگی۔ فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا، اور تحقیق کہ ہم نے بھیجا نوح کو إِلَىٰ قَوْمِهِ، اس کی قوم کی طرف، فَلَبِثَ فِيهِمْ، پھر ٹھہرے ان میں، أَلْفَ سَنَةٍ 1000 سال، إِلَّا 50 عَامًا، 50 سال کم، بالکل صاف لفظوں میں حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت کی مدت۔ فرمایا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ، پھر ہم نے ان کو پکڑ لیا طوفان، پھر ان کو پکڑ لیا طوفان نے، وَهُمْ ظَالِمُونَ، اور وہ لوگ ظالم تھے، یعنی کفر اور شرک کے اندر مبتلا ہونے والا یہ خود ظالم ہے، اگرچہ کسی کو نہیں ستا رہا ہے، کسی کو نہیں مار رہا ہے، کسی کو نہیں کھا رہا ہے کسی کا، لیکن یہ کفر اور شرک کے نتیجے میں ظالم ہے۔ جو لوگ گناہ کر رہے ہیں وہ ظالم لوگ ہیں۔ فَأَنْجَيْنَاهُ، پس ہم نے اس کو نجات دی، یعنی حضرت نوح علیہ السلام کو بچا لیا۔ جس کو لوگ مارتے تھے پتھر، جس کو لوگ تکلیف دیتے تھے، جس کے اوپر لوگ تھپڑ مارتے تھے، اسی کو اللہ نے جیت عطا فرمایا۔ انجینا کا مطلب اسی کو بچایا، یا مطلب غلبہ اسی کو ملا۔ وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ، اور کشتی والوں کو، یعنی حضرت نوح علیہ السلام کے ماننے والے اگرچہ چند تھے، لیکن ایسے مضبوط پہاڑ تھے کہ مارا جاتا ان کو بھی، ستایا جاتا ان کو بھی، لیکن اتنی لمبی مدت تک وہ بھی عذاب سے لوگوں کی مار سہتے رہے، بالکل ٹس سے مس نہیں ہوئے، ایمان سے نہیں پھرے۔ آج ہمارے اوپر ذرا سے حالات ہو جائے فوراً ذہن میں یہ بات آنے والی ہوتی ہے کہ چھوڑ دے یار، کیوں یہ تکلیف میں مبتلا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے ماننے والوں سے ہمیں سبق لینا ہے کہ دین کے اوپر چاہے ہمارے اوپر چاہے کتنی مصیبت آ جائے، دین کی وجہ سے کتنی تکلیفیں ہو جائے، سارا کاروبار ٹھپ ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، لیکن ہمیں اس ایمان کو نہیں چھوڑنا ہے، کیونکہ جیت اسی کی ہونی ہے اور اسی سے کامیابی ملنی ہے۔ امتحان آئیں گے، لوگ ستائیں گے ہمیں، لوگ ہمارے اوپر تلواریں کھینچیں گے، بندوق چلائیں گے، لیکن ہمیں ڈرنا نہیں ہے، کیونکہ یہاں سے ہمیں جانا ہی ہے۔ وَجَعَلْنَاهَا آیَةً لِّلْعَالَمِينَ، اللہ کہتے ہیں ہم نے قیامت تک آنے والے جہان والوں کے لوگوں کے لیے ہم نے اس کشتی کو اور کشتی میں رہنے والوں کو ہم نے نشانی بنا دیا کہ دیکھو بچے کون اور مرے کون۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ بھائی دین کی طرف لوگوں کو دعوت دے، اچھی بات بتائے۔ ہمارے کہنے سننے سے اگر کوئی ایک آدمی بھی اللہ کی طرف آنے والا بن گیا، اللہ کے حکموں پر چلنے والا بن گیا، تو بھائی اس کا تو بیڑا پار ہو ہی گیا، لیکن انشاءاللہ ہمارا بھی بیڑا پار ہو۔ اس لیے ہمیں اس چیز کو سمجھ کر کے ہمیں دین کی دعوت اور تبلیغ کی دعوت دینی ہے، اور اب ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو اچھی بات بتائے اور بری بات سے روکے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت